पिछले 4 सालों में पाकिस्तान में रियासत मदीना का बहुत जिक्र होता रहा है और इमरान खान ने ये नारा मुतारिफ कराया था, तो आपको मायूसी हुई कि वो अपना ये वादा पूरा नहीं कर सके, या आप समझते हैं कि उनको वक्त नहीं मिल सका, 4 साल का अरसा इसके लिए नाकाफी था, या आप मुतमईन हैं कि कम से कम उन्होंने भरपूर कोशिश की है? और रियासत मदीना के लिए आप जानते हैं कि एक अच्छी, ईमानदार और काबिल टीम का होना बहुत ज़रूरी है, तो खान साहब ने इस काम के लिए जिन लोगों को चुना, आपके ख्याल में वो दुरुस्त थे, ठीक थे वो? मैं तो कोई सियासत में बिल्कुल ही नहीं हूँ, तबलीगी मेहनत से मेरा ताल्लुक़ है, लेकिन एक सादा सी बात है कि रियासत मदीना कोई बिल्डिंग तो थी नहीं जो इमरान खान बना था। रियासत मदीना का उसने तस्वुर दिया, हमने उसे बनाना था कि अभी आपने बात की करप्शन है, झूठ है, रिश्वत है, तो झूठा झूठ छोड़ता, रिश्वत वाला रिश्वत छोड़ता, और धोखा देने वाला धोखा छोड़ता, जुल्म करने वाला जुल्म छोड़ता, फहाशी करने वाला फहाशी छोड़ता, बदकारी करने वाला बदकारी छोड़ता, लड़ने वाले कत्ल व गारत की दुश्मनियाँ ख़त्म करके सुलह करते। तो रियासत मदीना कोई बिल्डिंग तो है नहीं जो बनाई जाती, वो तो लोगों को बताया कि भाई इस तरह हमारे नबी की ज़िंदगी थी। अपनाना तो मैंने था, आपने, मुआशरे ने कबूल नहीं किया, तो उसका तो इसमें कोई कसूर नहीं। आपने अभी कहा कि आपका सियासत से ताल्लुक़ नहीं, यकीनन ऐसा ही है, आप एक मारूफ आलिम दीन हैं, लेकिन ज़ाहिर है आपकी राय होगी। आपने अवाम से इमरान खान को सपोर्ट करने की दरख्वास्त की थी और इमरान खान के लिए दुआएं भी करते थे। आपकी एक बहुत बड़ी फॉलोइंग है मौलाना साहब, जिन्होंने आपको सुना, उन्होंने इमरान खान को सपोर्ट भी किया, लेकिन आपके ख्याल में वो क्या खामियां या क्या कोताहियां थी जो इमरान खान अगर ना करते तो बहुत कुछ बेहतर कर सकते थे? उनसे अवाम को बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी। मेरे पास इसका जवाब नहीं है। मैंने दुआ भी इसलिए की थी कि उसने एक अच्छा तस्वुर पेश किया था, बाकी मैं दुआ तो सबके लिए करता हूँ कि चूँकि मेरी मेहनत का जो मैदान है वो ये है कि जितने हमारे भाई हैं, मुसलमान बहनें हैं, ये जहन्नुम से बच के जन्नत में चले जाएं। जी। तो कोई अपोजिशन हो, कोई हुकूमत हो, मेरा मैदान मेहनत एक अलग है। मेरी मेहनत इस चीज़ पर है कि ये जब आंखें बंद करेंगे या मेरी आंखें बंद होगी तो पहला झटका तो मुझे मौत देगी, दूसरा झटका कब्र देगी, कब्र के अंधेरे, कब्र की घुटन, फिर उससे खौफनाक हशर है, फिर उससे खौफनाक आमाल का तुलना है, उससे खौफनाक पुलसरात है, उससे खौफनाक जहन्नुम की आग है। तो मेरे हर तबके से ताल्लुक़ रखने वाले मुसलमान मर्द, औरत, जवान, बच्चे बच्चियाँ, ये इन सारी मनाजिल में सुरखरू होकर जन्नत में चले जाएं, मेरी मेहनत ये है। इसलिए मैं तो सबके लिए दुआ करता हूँ। रियासत मदीना एक आइडियल रियासत थी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को जोड़ने का काम किया और यहाँ तक फरमाया कि मुसलमान वही है जिसके हाथ और ज़बान से दूसरे लोग महफूज रहें। तो आज हम जो ये सियासी और माशरती नफरतों और गालम गलोच देखते हैं, इसका जिम्मेदार आप किसे समझते हैं? किसी को गाली देना, बगैर सबूत के किसी पे बहतान लगाना, किसी की इज्जत और पगड़ियां उछालना। मौलाना साहब, ये बंदा कोई भी ये काम करे, चाहे वो किसी भी मनसब पर फाइज हो, किसी भी जमात या किसी ग्रोह से उसका ताल्लुक हो, ये कितना बड़ा जुर्म है और शरीयत में इसकी क्या सजा है, और ऐसे लोगों को आप क्या नसीहत करेंगे? अल्लाह के नबी का फरमान है, सिबाबुल मोमिन फुसूक, मुसलमान को गाली देना गुनाह कबीरा है और गुनाह कबीरा तौबा के बग़ैर मुआफ़ नहीं होता। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाह कुरान में आता, ला तनाबज़ु बिल अलक़ाब बि'सल इस्मुल फुसूक़ बअदल ईमान, एक दूसरे को गलत ताने और बुरे नामों से मत पुकारो, बहुत बड़ा गुनाह है। ईमान के बाद बहुत बड़ा गुनाह है कि हम किसी की इज़्ज़त को उछालें, किसी की पगड़ी को उछालें। और अल्लाह के नबी का फरमान, मन क़ज़फ़ मुमिनतन बिबुहतान, जिसने किसी नेक औरत पर बुराई की तोहमत लगाई, किसी पाक दामन औरत पर बुराई की तोहमत लगाई, फिर उसके बाद वो 100 साल मुसल्ले से उठा ही नहीं, 100 साल मुसल्ले पे इबादत ही करता रहा और उस बीबी से माफ़ी नहीं मांगी, अपने गुनाह का एतराफ़ नहीं किया,
تو 100 سال کی بندگی کے بعد بھی اللہ اس کو جہنم میں ڈال دے گا۔ ایک مومن عورت پر جی بہتان باندھنے کے عوض اس کی 100 سال کی نیکی اللہ تعالیٰ رد کر کے اس کو جہنم میں ڈال دے گا۔ تو چونکہ اس کا اصل سبب تو ہم خود ہیں کہ میری پوری قوم قرآن سے دور ہے اور میری پوری قوم اپنے نبی کی زندگی سے دور ہے، جی اور جہالت ہے، جاہل کا جدھر رخ ہو جائے وہ ادھر ہی چل پڑتا ہے۔ جو ہم اسکول کالج یونیورسٹیز میں ہمیں پڑھایا جاتا ہے اس میں ہمیں انسانیت تو سکھائی نہیں جاتی، انسانیت تو میرے نبی نے سکھائی، جی اور اللہ نے ہمیں ہدایت والی کتاب دی، ہدی للمتقین، قرآن دیا۔ تو قرآن بھی نہیں ہم پڑھتے کہ اس کے اتنے ترجمے ہو چکے ہیں۔ جس عالم کا ترجمہ پسند ہے تھوڑا تھوڑا کر کے پڑھو تو آپ کو پتہ چلے کہ میرا اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے۔ پھر اپنے پیارے نبی کی سیرت پڑھو کہ میرے نبی نے کیسی زندگی گزاری، اور ان کے صحابہ کی زندگی پڑھو کہ انہوں نے پھر کیسے لبیک کہا۔ 1,24,000 نبیوں میں واحد ہمارے نبی ہیں جن کے صحابہ کو اللہ نے وعدہ کیا، کلن وعد اللہ الحسنى، میرے محبوب میرا وعدہ ہے آپ کے تمام صحابہ کو میں جنت دوں گا۔ تو یہ اس سے ہم بالکل، میں نے ایک بچے سے پوچھا، وہ اے لیول کر رہا تھا، جی میں نے کہا تمہارا نام کیا؟ کہنے لگا عمر۔ میں نے کہا حضرت عمر کو جانتے ہو؟ کہنے لگا نام تو سنا ہے۔ اب یہ تو ہماری یوتھ کا حال ہے، تو انہوں نے ہی آگے جا کے عہدے سنبھالنے ہوتے ہیں، دفتر سنبھالنے ہوتے ہیں، جب وہ اتنے جاہل ہو گئے ہیں قرآن سے، اپنے نبی کی زندگی سے۔ تو زندگی تو انبیاء سکھاتے ہیں، یہ ادارے زندگی تو سکھاتے نہیں ہیں۔ جی یہ ہمارا اپنا ذاتی قصور ہے، ہر پاکستانی اس میں وہ ذمہ دار ہے اس ساری تباہی کا۔ مولانا صاحب، ابھی آپ نے کہا کہ آپ نے بچے سے پوچھا کہ آپ حضرت عمر کے بارے میں جانتے ہیں، اور وہ اس کا جواب آپ کے سامنے تھا، تو کیا ہمارے جو کیریکولم ہے اس کا بھی مسئلہ ہے؟ چونکہ ہمارے یہاں پہ یہ ارسطو اور سقراط کے بارے میں تو پڑھایا جاتا ہے، لیکن ہمارے انبیاء کرام کے بارے میں نہیں پڑھایا جاتا۔ اور اس سے پہلے جو آپ بات کر رہے تھے یہ تہمتیں اور بہتان لگانے کے حوالے سے جو بھی آپ ذکر کر رہے تھے، تو ایسے لوگوں کو ریاستیں سزائیں دے سکتی ہیں، اور کیا سزا دے سکتی ہے؟ ہمارا قانونی شرعی نہیں ہے، اس قانون میں ظالم کو تو پناہ مل سکتی ہے، مظلوم کے لیے کوئی پناہ نہیں ہے۔ جس ملک کی عدالتیں انصاف نہ دے سکیں وہ معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے، اور جو قانون ہے ہمارا، اس میں دیانتدار سے دیانتدار وکیل ہو اور بہت سچا امانت دار جج ہو تو بھی وہ انصاف فراہم نہیں کر سکتا، کہ یہ انسانوں کے ہاتھوں کا لکھا ہو، وہ بھی انگریز کا، کچھ 100-125 سال پرانا قانون ہے، اس میں کسی کو کیا رعایت ملے گی یا کیا انصاف ملے گا؟ البتہ ظالم کے لیے بہت کشادہ ہے، جہاں سے مرضی وہ اپنے لیے گنجائش نکال لے۔ قیامت کے دن جتنے امراء ہوں گے، حکام، جتنے قاضی ہوں گے، ان کے ہاتھ گردن کے پیچھے بندھے ہوئے ہوں گے ایسے، اور پھر اللہ تعالیٰ ان سے سوال کرے گا کہ تم نے حکومت کیسے کی، اور قاضی سے پوچھے گا تم نے فیصلے کیسے کیے۔ اگر اس کے فیصلے صحیح نکلے تو تب اس کے ہاتھ چھوٹیں گے اور اس کی جان بخشی جائے گی۔ اگر وہ ظالم کی حمایت میں حکمران چلتے رہے، خود ظالم ہو کے چلتے رہے، قاضی ظالموں کو گنجائش دیتے رہے، تو یہ انہی بندے ہاتھوں کے ساتھ جہنم میں چلے جائیں گے۔